वापडा कह रहे हैं कि इमरान खान की जान को खतरा है पार्टी रहनुमाओं से, और मैं इमरान खान का खैर ख्वाह उनकी जान बचाना चाहता हूँ। क्या कहें, किससे खतरा है इमरान खान को, गंडापुर से या किससे खतरा है, उनकी किस तरह विचार? आज आप तशरीफ लाए हैं इधर सुप्रीम कोर्ट में, बताइएगा ये जो खान साहब ने सिविल नाफरमानी की जो तहरीक है उसके बारे में ऐलान किया है। पहले बाइकआउट चल रहा है जो आपने मतलब ऑफिशियली तो नहीं किया, लेकिन अवाम ने फौजी प्रोडक्ट का बाइकआउट किया हुआ है। तो ये सिविल नाफरमानी की तहरीक होगी, इसका कितना बड़ा इम्पैक्ट जो है वो पीटीआई जो है वो करने जा रही है इस मुल्क के ऊपर, या ये जो सिस्टम है ये कैसे चलेगा? एक तो मैं एक तो यहाँ ये मेरा घर सेकंड होम है, ये मेरा घर है भाई, मेरा पेशा वकालत है और आपको पता है कि बुनियादी तौर पर मैं एक वकील हूँ, तो इसलिए आज मैं नहीं आया, मैं तो रोज आता हूँ यहाँ। और बाकी रहा आपका सवाल, देखें ये जो है इमरान खान हर चीज़ जो है बड़ी सोच समझ के और कैलकुलेटेडली करता है। उसकी अगर ये कोई गलत फहमी किसी को हो कि ये जो है हमारी 24 वाली जो है नवंबर वाली ये फेल हो गई है, तो ये कोई पागलों की दुनिया में रहता है। जो इसका जो है दुनिया सारी की जो दिखाया है, जो इम्प्रेशन आया है, अल जजीरा ले लें आप, BBC ले लें आप, दुनिया की कोई और जो है इलेक्ट्रॉनिक या प्रिंट मीडिया देख लें, उसमें आपको नज़र आ जाएगा कि किसका ग्राफ कहाँ तक है और किसको जो है लताड़ और यलगार किसको लान तान हुई है, ये आपको नज़र आ जाएगा। पाकिस्तान की आवाम भी इसे कोई आसान तरीके से नहीं देख रहे हैं, जो जबिल्लत दिखाते हैं कि जी देखी, मुशर्रफ भी कहता था देखी मेरी ताकत, और खशोखासाक की तरह बह गया जब अवाम निकले थे। और अवाम सर ये वाली अब भी आप देखेंगे ये सिचुएशन जो आपने कही है, इसका डेफिनेटली इम्पैक्ट होगा। इनको होश के नाखून लेने चाहिए, बजाय इसके कि ये इमरान खान को इस पाकिस्तान की मईशत के लिए, पाकिस्तान की तकवीयत के लिए, पाकिस्तान की अजमतों के लिए, बजाय इसके कि एक अगर हीरो आया है उसको इस्तेमाल करें और उसको पाकिस्तान की तरक्की और तरवीज के लिए उसको जो है मौका दें, ये उल्टा उसको लताड़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो जाहिर है कि वो अपनी मूव्स जो है वो चलाएगा मूव। इसलिए वाली सुप्रीम कोर्ट जो है 26वीं आईनी तरमीम के बाद बड़ी चुपचाप है, ना उस तरह गर्मा गर्म रिमार्क्स आ रहे हैं, ना उस तरह से पेशियां हो रही हैं सियासतदानों की, चीफ मिनिस्टर की, प्राइम मिनिस्टर की। क्या समझते हैं, आपको क्या तब्दीली मुस्बत लगती है ये सर? और खुद सब साथ ही सवाल ले लें, चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब और चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब में क्या फर्क आप देगा? जो इन्होंने कहा है वो बोलते ज्यादा थे, ये बोलते नहीं है। बाकी रहा ये कि ये मैं ज़्यादा इसलिए नहीं बोलूँगा क्योंकि ये भी अभी तो शर्मिंदा है, क्योंकि सभी को पता है कि पाकिस्तान की अदलिया को इस तरमीम के ज़रिए ग़ुलाम बना दिया गया है। तो ग़ुलाम अदलिया तो कभी भी जो है वो नहीं कर सकती है, जो आज़ाद अदलिया के जो है एक जानदार किस्म का जो माहौल होता है, तो फिर ठीक है, गुलामी है तो गुलामी है, चल रही है, अवाम में भी चल रही है और अदलिया में भी चल रही है। हमें बड़ी ये सुनने को मिलती, सीरियन मॉडल से बड़ा इंस्पायर लगते हैं, बांग्लादेशी मॉडल से बड़ा इंस्पायर लगते हैं। आपकी क्या राय है, एजिटेशन के जरिए इस तरह से हुकूमतों की तब्दीली और इस तरह से खाना जंगी होनी चाहिए? देखिए मैं तो कहता हूँ कि इस तरह से फौज को मुदाखलत करनी ही नहीं चाहिए सियासत में। फौज जो है अपने हल्फ की पासदारी करते हुए आइन के हदूद कयूद में रहे, इसलिए कि ये इमरानी मुआहदा 25 करोड़ अवाम का है। फौज अपना जो है मनसब संभाले और उसको पहचाने कि वो अवाम के टैक्स से, ये खून पसीने की कमाई के टैक्सों के तनख्वाहदार हैं, मुलाजिम हैं अवाम के। ये समझना चाहिए इनको। ये नहीं है कि आपका चौकीदार आपके घर पे कब्जा कर ले और आप कहें जी सामकुम रोज मैं तो पूर्निश बजा लाऊंगा इसलिए कि मुझे थोड़ी सी झोपड़ी या सर्वेंट क्वार्टर में जगह मिल जाएगी रहने की। को खुदा का खौफ करो यार, बुनियादी हकूक और मसले को देखो। क्या मसला ये है इस मुल्क का कि आप हमें कह रहे हैं कि जी खाना जंगी की तरफ धकेल रहे हैं, या इस फिस्तायत की हुकूमत जो है अपना हुक्मरान में रहने के लिए ये शहबाज शरीफ जो हारा हुआ है, नवाज शरीफ जो हारा हुआ है, ख्वाजा आसिफ जो रेहाना डार से हारा हुआ है, ये फॉर्म 47 की पैदावार, ये घुसपैठी है जो चोर डाकू मैंडेट लूट कर इन्होंने जो है मुल्क पे कब्जा किया हुआ है। आप कहते हैं गासिब और काबिजों को हम जो है वो बिल्कुल तस्लीम करके पूर्निश बजा लाए, तो फिर भाई आज़ादी लेने की क्या जरूरत थी? खाकी हैट वाला बेहतर था, फिर इंसाफ तो देता था।
خاکی وردی کی غلامی میں آپ نے جانا ہے اور پھر آپ کہتے ہیں کہ غلامی کرو اور ان کو سجدہ کرو. یہ سجدہ عوام نے کبھی نہیں کیا اور نہ ہم کریں آپ گے. نے کہا کہ سول نافرمانی کا امپیکٹ ہوگا اگر عمران خان نے جیسے کہ اعلان کیا, لیکن 2014 میں بھی اسٹیج کے اوپر کھڑے ہو کے خان صاحب نے سول نافرمانی کا اعلان کیا تھا, بل جلایا تھا, تو اس ٹائم تو کوئی فرق نہیں پڑا تھا, امپیکٹ نہیں تھا. اب کی بار آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ 2014 اور 2024 میں کوئی فرق نہیں ہے. اب عوام دلوں کی دھڑکن ہے عمران خان. اس وقت عمران خان کا یہ گراف نہیں. غریب لوگوں کے جب بل نہیں وہ پے کریں گے, میٹر کٹ جائیں گے, تو وہ کیا کریں گے بیچارے؟ تو وہ یہی کریں گے, تنگ آمد بے جنگ آمد. پھر آئے نا, پھر یہ جو ایک بھی پھٹکا, ایک بھی مارنی, یہ ذرا یہ ہٹ جائیں اسٹیبلشمنٹ, ذرا عمران اس سے شہباز شریف سے ہاتھ اٹھا لے, پھر دیکھیں گے ایک دن, ایک لمحہ بھی یہ حکومت رہ سکتی ہے. ایک لمحہ بھی نہیں رہ سکے گی. سر یہ بتائیے گا, ایک فارمولہ بھی ہمیں خبریں آ رہی ہیں کہ فارمولہ بنایا جا رہا ہے قومی حکومت کا, جس میں فیصل واٹر صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان کا جو مینڈیٹ ہے اس کو بھی تھوڑا بہت تسلیم کرنا پڑے گا. آپ لوگ اس جو فارمولہ ہے اس میں آئیں گے؟ کیا آپ کوئی چانسز ہے کہ پی ٹی آئی اس قومی حکومت کا حصہ بنے, یا مولانا کے ساتھ بیٹھ کے, پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ کے کوئی آپ آگے جا کے کوئی لائے عمل ایسا نہیں؟ لیکن پہلے تو بات یہ ہے کہ فیصل وابڈہ کے پاس کون سا اختیار ہے جو ہے اتنی لمبی لمبی اور اتنی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں. ہاں یہ ٹھیک ہے کہ وہ اس وقت جو ہے شیخ رشید بنا ہوا ہے میڈیا کا, کیونکہ میڈیا ایک زمانہ ہوتا تھا کہ شیخ رشید بھی 24 چینلز کے اوپر جو ہے چھایا ہوتا تھا. آج کل جس طرح فیصل وابڈہ ماشاءاللہ چھایا ہوا ہے, آپ کو کوئی چیز اس کی اچھی لگتی ہے تو پھر آپ کو زیادہ پتا ہوگا کہ وہ کس کی بولی, اچھی کرتے ہیں کہ وہ کس کی بولی بول رہا ہے, پھر آپ کو پتا ہوگا. مجھے تو کوئی بھی ایسا پتا نہیں ہے, نہ اس کے پاس کوئی اختیار ہے, نہ اس کا کوئی وہ قد کاٹ ہے کہ لوگ اس کے کہنے پر جو ہے اکٹھے مل بیٹھ کر, نہ وہ نوابزادہ نصر اللہ خان ہے کہ وہ ساروں کو اکٹھا کر لے گا. باقی یہ ہے کہ ٹھیک ہے, وہ اگر میڈیا میں اسے شوق ہے آنے کا اور آپ کی وہ جو ہے وہ اس کو پوری کرتا ہے کہ وہ روز کی پریڈکشن کر کے آپ کی ایک چاشنی بن جاتی ہے, آپ چورن بیچنے کا آپ کو جو ہے موقع مل جاتا ہے, تو بیچتے رہیے. دیکھیں نیشنل گورنمنٹ کا ایک تو کانسیپٹ ہے نہیں, وہ یہ ہے کہ پہلے پولیٹیکل کنسنسس ہو ساروں کا, اور ہمارا پولیٹیکل کنسنسس اس لیے نہیں ہو سکتا کہ ہم کہتے ہیں پہلے ہمارے مینڈیٹ چوری ڈاکہ شدہ مینڈیٹ کو واپس کرو, پھر ہم باقی ساروں کے ساتھ بات کرنے کو تیار ہیں. دیکھیں 180 کا مینڈیٹ ہمیں دے دیں, ہمارا جو مینڈیٹ ہے وہ چوری شدہ ڈاکہ شدہ وہ واپس کر دیں, پھر مل بیٹھ کر بات کریں. اگر آپ کو قومی جو ہے حکومت میں آپ کو حصہ لینے کی شوق ہے, کیونکہ بلوچستان میں بھی ایک وقت میں 67 میں سے 66 جو ہے وہ وزیر تھے, 66 ممبر جو ہے وہ وزیر تھے, اور ایک اکیلا جو تھا وہ لیڈر آف دی اپوزیشن تھا, اس کا سٹیٹس بھی جو ہے وزیر کا تھا. تو اگر اس طرح سے آپ نے بندر بانٹ کر کے ایک آرٹیفیشل قسم کا سیٹ اپ دینا ہے, تو دیکھیں وہ پاکستان کے لیے کوئی مفید سود مند نہیں ہوگا. مولانا صاحب بھی نکلنے لگے ہیں, تیاریاں کر رہے ہیں سڑکوں پر نکلنے کی. کیا وہ جو مطالبات ہیں وہ مان لیے جائیں گے اگر وہ اسلام آباد میں آ کے بیٹھ جاتے ہیں؟ آپ لوگوں کو تو اپنے متوا سکیں گے؟ میرے خیال میں یہ لولی لنگڑی جو مفلوج حکومت ہے یہ بالکل گر جائے گی. یہ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ اگر مولانا صاحب بھی نکلتے ہیں اور ہمارے طرف سے بھی اطلاعاتم آ جاتا ہے, جماعت اسلامی پہلے ہی شور کناں ہے, تو پھر یہ جو فورسز ہیں اگر یہ اتحاد کر کے نکلتی ہیں تو پھر عوام کو بالکل پوری طاقت کے ساتھ حوصلہ بھی بن جائے گا اور نکل آئیں تو گے. کیا مولانا صاحب کے ساتھ آپ لوگ بھی سڑکوں پر نکلنے کے لیے نکل سکتے ہیں؟ نہیں, مولانا صاحب اگر کہیں گے تو بات چیت ہو سکتی ہے, ایسی کون سی بات ہے. فیصل وابڈہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے پارٹی رہنماؤں سے, اور میں عمران خان کا خیر خواہ, ان کی جان بچانا چاہتا ہوں. کیا کہیں, کس سے خطرہ ہے عمران خان کو, گنڈا پور سے یا کس سے خطرہ ہے, ان کی کس طرف اشارہ تھا؟ ان کو پتا ہوگا کہ کس کے ساتھ خطرہ ہے, کس کی تحویل میں ہے عمران خان, کس کی تحویل میں ہے. پھر خطرہ تو اسی سے ہو سکتا ہے جن کی تحویل میں ہے بھائی. تھینک یو جی.